علي وليلا كربلاء علي وليلا حيدري يا علي صدري يا علي بيسمي يا علي بودري يا علي قمري يا علي منجتني يا علي وجبرنا عليه سلوى اللهم صل على محمد وآل محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا وطبيب قلوبنا محبوب رب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. آله الطيبين الطاهرين المعصومين المتقين المنتقين المظلومين ولعن الله على أعدائهم أجمعين ولعن الله على قاصدين حقوقهم ولعن الله على منكرين فضائلهم ومصائبهم وشجاعتهم وسخاوتهم وشرافتهم وجلالتهم وولايتهم وعنايتهم وكرامتهم وطهارتهم وعطشهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. मोहतरम सामाईन हज़रात, सबसे पहले आपकी खिदमत में एक ऐलान अर्ज़ करना चाहता हूँ. मुसलसल मजालिस हैं उसके ऐलान होते रहें ताकि याद दहानी रहे और आप लोग तमाम मजालिस में शिरकत करते रहें कि कल बरोज़ हफ्ता रात को पाकिस्तानपुर में मजलिस अज़ा ताबूत इमाम हसन ताबूत रसूल खुदा तरतीब से अज़ा बरामद होगा. इस मजलिस अज़ा में मौलिन के लिए तबरुक का भी एहतमाम किया गया है. उसके बाद परसों को यानी संडे वाले दिन परसों को पाकिस्तानपुर में एक मजलिस अज़ा मोहम्मद अली की वालिदा के सारे सवाब के लिए उनके चहलों के लिए रखी गई है. मौलिन से गुजारिश की जाती है कि उसमें भी शिरकत करें और उस मजलिस में भी तबरुक का एहतमाम किया गया है. उसके बाद जैसे जैसे मजालिस आती रहेंगी दो रबीउल अव्वल को उसके बाद मजलिस है दरिया वाली मजलिस, तो उसके नीचे आप लोग आमादा रहें और जो अजमबी हद तौफीक ताउन करना चाहते हैं ताउन कीजिए. इंशाअल्लाह ईमान ज़माना इसका अजर देंगे. ये सवाल पढ़ लीजिए. اللهم صل على محمد وآل محمد. बहुत मुख्तसर से गुफ्तगू हज़रात के सामने रखनी है. दो तीन बातें और तमाम हो जाएंगे इंशाअल्लाह. तो खुदा के नज़दीक अगर कोई दीन है तो फ़कत और फ़कत दीन इस्लाम है. इसके अलावा अल्लाह को कोई भी दीन पसंद नहीं है. कोई कितना ही अच्छा काम करता हो अगर वो आलम महशर में दीन इस्लाम के साथ ना उठाया गया तो उसके तमाम काम जो है बेकार है. अब ये बताइए अल्लाह तो आदिल है. अगर कोई गैर मुस्लिम अच्छा सलूक करता है वो नमाज नहीं पढ़ रहा है क्योंकि मुसलमान नहीं है, वो रोज़ा नहीं रख रहा है मुसलमान नहीं है, तो क्या अल्लाह उसको अजर नहीं देगा? अल्लाह तो आदिल है ना. आपने अगर छोटा सा भी अमल किया है अल्लाह उसकी जज़ा देगा. तो अक्सर कभी कभी हम लोग ये सोचते हैं कि हम मुसलमानों को अल्लाह ने कम दिया है गैर कौमों को ज़्यादा दिया है. कभी कभी ध्यान में कहना था ना हमारे यहाँ करोड़पति नहीं मिलेगा, हमारे यहाँ बड़ी पोस्ट वाले नहीं मिलेंगे, सब उधर ही है. अल्लाह ने मोमिनीन के लिए जज़ा क़यामत के लिए बचा के रखी है. समझ तो रखिएगा. मोमिनीन की जो दुआ कबूल नहीं हो रही है इसका मतलब ये नहीं कि रद्द हो गई, वो उठा के रख दी जाती है. जब महशर में वज़न किया जाएगा अमाल का बुराइयों का, अगर बुराइयाँ ज़्यादा हैं तो बुराइयों को दबाने के लिए वो दुआ जो दुनिया में कबूल नहीं हुई थी वो दुआ तराजू में रखी जाएगी और वो लेवल में किया जाएगा और इतना मिलेगा कि क़यामत में आप कहेंगे परवरदिगार पूरी दुनिया में कोई दुआ कबूल क्यों की, सारी की सारी उठा के क़यामत के लिए रख देता. जब आप वहाँ का आलम देखेंगे ज़बान पे यही फिक्र आएगा परवरदिगार कितना अच्छा होता तू अपना घर ना देता, एक गाड़ी ना देता, तू हमको बड़ा घर ना देता, इतना बहुत ज़्यादा पैसा ना देता, सारी दुआ तू यहीं के लिए छोड़ देता. ये क़यामत में हर बंदा कहेगा. तो खुदा से कुफ्र इख्तियार करना, मायूसी यानी कुफ्र इख्तियार करना,
اس کی ذات سے کبھی بھی ہم کو مایوس نہیں ہونا ہے۔ اس نے دین اسلام کو اس لیے سامنے رکھا کہ دیکھو اچھے کام دوسرے مذہب والے بھی کرتے ہیں، لیکن جو اچھے کام دین اسلام میں رہ کر کرو گے وہی دین قیامت میں تمہارے کام آئے گا، دوسرا دین قیامت میں تمہارے کام نہیں آئے گا۔ تو اس دین میں کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس دین پر لا کر ہم نے حجتیں تمام کر دی، اس دین کو ہم نے دین کامل بنا دیا۔ غدیر میں اعلان ہو گیا کہ آج کے دن نعمتیں بھی تمام ہو گئی، حجتیں بھی تمام ہو گئی، اور ہم اس دین سے راضی بھی ہو گئے۔ ایک ہی دین ہے پوری دنیا میں، ایک ہی دین ہے جس سے خدا راضی ہوا ہے، اسی دین سے ہم راضی ہوئے ہیں، اسی اسلام سے ہم راضی ہوئے ہیں۔ مگر بدنصیبی یہ ہوئی کہ آل رسول کا در چھوڑنے کے بعد لوگوں نے آل معاویہ کا در پکڑ لیا، جس کی وجہ سے اسلام کا غلط چہرہ دنیا کے سامنے پیش کیا گیا۔ چھوٹے بچوں کو مارنا اسلام کہلایا، شراب پینا اسلام کہلایا، نامحرموں کا ڈانس دیکھنا یہ اسلام کہلایا۔ امام حسین نے کیا دیا تھا؟ سر اس لیے دیا تھا تاکہ آل امیہ کا اسلام ختم ہو جائے اور بنی ہاشم کا اسلام باقی رہے۔ توجہ رکھیے گا۔ اور رسول خدا نے کوئی مقام ایسا نہیں چھوڑا۔ بس میں جا رہا ہوں، میری 1 منٹ کی تمہید ہوتی ہے اور میں زحمتیں تمام کر دیتا ہوں، آپ کو لے کر آ رہا ہوں 1 منٹ کی تمہید کے بعد، کہ رسول اللہ نے ایک بھی دنیا میں مقام ایسا نہیں چھوڑا جہاں اپنے وجود کے ذریعے، اپنے ہاتھوں کے ذریعے، اپنے چہرے کے ذریعے، اپنے زبان کے ذریعے لوگوں کی ہدایت نہ کی ہو۔ ہر طرح سے لوگوں کی ہدایت کی ہے۔ اور رسول اللہ کے زمانے میں جتنی جنگ ہوئی ہیں سب ایک طرف، اور رسول اللہ کا جو ایک جنگ کا ماحول ہے جسے کہتے ہیں مباہلہ، بھائی جنگ کا مطلب تلوار اٹھانا نہیں ہے، جنگ کا مطلب تلوار اٹھانا نہیں ہے، جنگ ہوتا ہے ہارنا یا جیتنا، مارنا مقصد نہیں ہے، ہارنا یا جیتنا ہے نا، یہی مقصد ہوتا ہے نا، ہار یا جیت۔ تلوار اٹھانا مقصد نہیں ہوتا ہے۔ کیوں؟ امام حسین نے سر تو کٹایا ہے، مگر آج پوری دنیا کیا کہتی ہے؟ کوئی نہیں کہتا کہ یزید جیتا ہے، ہر کوئی کہتا ہے امام حسین جیتے ہیں۔ تو تلوار اٹھانا مقصد نہیں ہے بلکہ ہارنا یہ جیتنا مقصد ہے۔ توجہ رکھیے گا، ہارنا یہ جیتنا مقصد ہے۔ ادھر دیکھیے، یا تو کافروں سے جنگ ہوئی ہے یا یہودیوں سے جنگ ہوئی ہے۔ اسلام کی جنگ کبھی بھی نصارہ سے نہیں ہوئی ہے، عیسائیوں سے نہیں ہوئی ہے۔ ایک جنگ کا ماحول بن رہا ہے، یہ یہودیوں کے علاوہ عیسائیوں سے جنگ کا ماحول بن رہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جناب عیسیٰ پیغمبر خدا سے زیادہ افضل ہے۔ توجہ رکھیے گا، جناب عیسیٰ پیغمبر خدا سے زیادہ افضل ہے۔ پوچھا گیا کیوں؟ کہ اس لیے کیونکہ عیسیٰ کے باپ نہیں ہے، لہٰذا وہ ہے ابن اللہ، یعنی اللہ کے بیٹے۔ جناب آدم کے بارے میں نبی نے فرمایا کہ اگر تم اس بات پر فخر کر رہے ہو کہ جناب عیسیٰ بنا باپ کے پیدا ہوئے ہیں تو ابن اللہ ہو گئے ہیں۔ جناب آدم بنا ماں کے پیدا ہوئے ہیں، بنا باپ کے پیدا ہوئے ہیں۔ دلیل پیش کر رہے ہیں رسول خدا، مگر کہتے ہیں نہ ماننے والا چھوٹی بات مان جاتا ہے، نہ ماننے والا صفین میں نہروان میں مولا علی کی بات نہیں مانتا ہے نا، وہ نیزوں پر ٹنگے ہوئے قرآن کو مان لیتا ہے، علی جیسے بولتے ہوئے قرآن کو نہیں مانتا ہے۔ ماننے والا کچھ بھی مان لیتا ہے، جب اس کو ماننا ہوتا ہے تو ایک مکڑی کے ذریعے، ایک مکڑی کے ذریعے، ایک مچھر کے ذریعے، ایک کبوتر کے ذریعے مان لیتا ہے ماننے والا۔ نہیں ماننے والا کچھ بھی نہیں مانتا ہے۔ نبی اللہ نے کہا دیکھو جناب آدم کی تو ماں بھی نہیں ہے، جناب آدم کے باپ بھی نہیں ہے، جناب حوا کی ماں نہیں، جناب حوا کے باپ نہیں ہے نا، کوئی نہیں ہے۔ تو اس مرتبے کے اعتبار سے جناب آدم کو پہلا بیٹا ہونا چاہیے، پہلا بیٹا ہونا چاہیے، مگر ان لوگوں نے نہیں مانا، یہ نہیں مانے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ نبی اللہ دلیلیں دے رہے ہیں، وہ نہیں مان رہے۔ قرآن کی کیا آیت آئی؟ اگر حق آنے کے بعد بھی یہ تمہاری بات نہ مانے لعنت کرو، ہٹ جاؤ۔ حق آنے کے بعد تمہاری دلیلوں کے بعد بھی اگر یہ بات نہیں مان رہے ہیں لعنت کرو، ہٹ جاؤ۔ اس کا مطلب یہ ہوا اگر آپ حسین کے ماتم کی لوگوں کو دلیلیں دے رہے ہیں، اپنے حسین کے ماتم کی، امام حسین کی مجلس کی لوگوں کو دلیلیں دے رہے ہیں اور وہ نہیں مان رہے ہیں، تو وہ سامنے والا بحث کے قابل نہیں ہے، لعنت کے قابل ہے۔ پھر وہ بحث کے قابل نہیں بچا۔ آواز کیا آئی؟ اپنے بیٹوں کو لے کر جاؤ، ان کے بیٹوں کو بلاؤ، اپنے نفسوں کو لے کر جاؤ، ان کے نفسوں کو بلاؤ، اپنی عورتوں کو لے کر جاؤ، ان کی عورتوں کو بلاؤ۔ نبی اللہ نے کہا کہ دیکھو ہم لے کر آ رہے ہیں اپنی عورتوں کو، ماحول تیار ہو رہا ہے، پورا مباہلہ ہے نا۔ بس ایک لفظ آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے کہ دیکھیے کس کو لے کے گئے؟ نبی اللہ صحابہ کو نہیں لے کے گئے، مہاجرین کو نہیں لے کے گئے،
अंसार को नहीं लेके गए, अहले बैत को लेकर गए, अहले बैत को लेकर गए। क्या इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ जहां पर जीत हासिल करना हो अहले बैत को लेकर जाओ, जहां कामयाबी हासिल करना हो अहले बैत को लेकर जाओ। पता चला इसलिए हम अहले बैत के अलावा किसी और को वसीला अपनी दुआ में नहीं देते। ये तो हमें नबी ने सिखाया कि हमने हर काम में अहले बैत को शामिल करो। सुनिए, रसूल अल्लाह हक पर है, रसूल अल्लाह हक पर है। अगर रसूल अल्लाह हक पर ना होते तो अहले बैत को ना लेकर जाते, किसी को भी लेकर चले जाते, मगर हक पे है इसलिए अहले बैत को लेकर गए, किसी और को नहीं लेकर गए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ जहां जहां अहले बैत होंगे वहां वहां हक होगा, जहां जहां अहले बैत होंगे वहां वहां हक होगा। अब तलाश हो आपके काम में कहां कहां अहले बैत है, किधर किधर अहले बैत है। इसलिए 1400 साल से हमने अहले बैत का दामन नहीं छोड़ा, ताकि दुनिया को पता चले हम कल भी हक के साथ थे, आज भी हक के साथ थे। हमारी मजलिसों में अहले बैत, हमारे जश्न में अहले बैत, हमारे मिलाद में अहले बैत, हमारी शादियों में अहले बैत, हमारे वलीमे में अहले बैत, हमारे गम में अहले बैत, हमारी खुशियों में अहले बैत। यानी जहां जहां अहले बैत होंगे वहां वहां हक खुद पहुंच जाएगा, हक खुद ब खुद पहुंच जाएगा। और अहले बैत कौन है? सुनिए, अपनों की बात नहीं कर रहा हूं। जो 4 इमाम है ना उनके, उनमें से एक इमाम है जिसका नाम है शाफई। इमाम शाफई जानते हैं ना? इमाम शाफई ने क्या कहा? इमाम शाफई ने ये नहीं कहा कि अगर अहले बैत पर दुरूद नहीं भेजोगे तो नमाज की फजीलत कम हो जाएगी, ये नहीं कहा। ये कहा अगर अहले बैत पे दुरूद ना भेजा गया तो नमाज ही नहीं है। आपने गौर किया? ये नहीं कहा नमाज दोबारा पढ़ो, नमाज बातिल हो गई, सजदे सहू करना पड़ेगा, इसके बदले ये करना पड़ेगा। नहीं, खत्म, नमाज ही नहीं है, नमाज ही नहीं है। अब मैं आपको यहाँ रोक रहा हूँ, 2 चीजें हैं, एक है अहले बैत पे दुरूद और एक है गवाही अली वलीउल्लाह वाली। 2 चीजें मैं बयान करना चाह रहा हूँ। सुनिए, कि जब तक कि नमाज में अहले बैत पे दुरूद न भेजा जाएगा नमाज न होगी। अब हमसे कह रहे हो अजान में अली वलीउल्लाह क्यों कहते हो? जैसे नमाज बिना दुरूद के नहीं हो सकती, ऐसे अजान बिना अली के नहीं हो सकती। ये जो कहा जाता है ना, नमाज से अली का नाम, अजान से अली का नाम निकालो, अजान से अली का नाम निकालो, अजान से अली का नाम निकालो। पहले नमाज से निकाल कर दिखाओ, पहले नमाज से निकाल कर दिखाओ। जुमला शायद बड़ा है, बहुत आहिस्ता से कहना पड़ेगा। पहले नमाज से निकाल कर दिखाओ, पहले नमाज से निकाल कर दिखाओ। सब मेरी तरफ देखेंगे तब जुमला दूंगा आपको। पहले नमाज से अली का नाम निकाल के दिखाओ। नहीं, अभी भी आप इधर उधर देख रहे हैं कुछ लोग, सुनिएगा। पहले नमाज से निकाल के दिखाओ। नमाज में 14 नाम है, अज़ान में एक ही नाम है। जब नमाज से 14, भाई आप सलावत में क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। आया अली का नाम नहीं आया? नमाज में 14 नाम ना निकाल पाए, अज़ान से एक नाम क्या निकालोगे? मगर सुनिए, नमाज कहाँ वाजिब हुई? मक्के में। अज़ान नहीं आई थी अभी, बहुत गौर से सुनिएगा। अज़ान अभी नहीं आई है, पहले आई है नमाज। लोग कहते हैं ना कि साहब ये बताइए, अगर रसूल अल्लाह का नूर जनाब आदम से पहले था, जनाब इब्राहिम से पहले था, जनाब नूह से पहले था, तो आखिर में क्यों भेजा? तवज्जो रखिएगा, आखिर में क्यों भेजा? तो सुनिए, नमाज कहाँ आई है? मक्के में पहले आई है। अज़ान कहाँ आई है? मदीने में बाद में आई है। मगर दस्तूर क्या है? जो बाद में आई है वो पहले कहना पड़ेगा। जो बाद में आई वो पहले, जो पहले आई वो बाद में। इसका मतलब ये हो गया कि अंबिया अज़ान की तरह है, अहले बैत नमाज की तरह है। अहले बैत नमाज की तरह है, नमाज की तरह है। पता आज ये मौजू क्यों इख्तियार किया है मैंने? इसलिए क्योंकि बहुत दिन हो गए आपको जुमा गोल मारते हुए। थोड़ा सा तंबीह भी तो हो जाए, थोड़ी सी खबर भी तो ली जाए। क्या आप लोगों को होश रहता है नहीं रहता है कि आज जुमा है? पहले जब मैं नया नया आया था 15 से 20 लोग आते थे, कम से कम 15 से 20 लोग। आज जमात नहीं हो रही है जुमे की,
आज भी नहीं हुई है माशाल्लाह से, आज जमात नहीं हो रही है, आप लोगों ने बिल्कुल ही आना बंद कर दिया है। एक बात बता दें आपको कि नमाज जुमा है क्या, सुनिएगा, बुरी लगती है बातें मगर रसूलुल्लाह से कहिए जो कहना है। मैं तो उनकी बातें पढ़ रहा हूँ, मैं अपनी बातें नहीं पढ़ता, मैं तो रसूलुल्लाह की बातें पढ़ रहा हूँ। रसूलुल्लाह ने क्या कहा है, जुमे की फजीलत समझिए पहले, आप खुद आने लगेंगे। 12-15 का वक्त है तो 12-15 पे क्यों नहीं आ रहे हैं, क्यों नहीं आ रहे हैं? देखिए हमने कितनी मरतबा मिसाल दी आपको कि अगर हमारी ट्रेन होती है, फ्लाइट होती है तो आधा घंटा पहले चले जाएंगे हम ट्रेन के लिए, फ्लाइट के लिए 2.5 घंटे पहले, 2 घंटा पहले जाकर बैठ जाते हैं। नमाज के लिए 10 मिनट पहले नहीं आ रहे हैं हम, कब आते हैं 12:50 में नमाज होनी है, 12:45 पर आ रहे हैं, 5 मिनट पहले। यानी खुतबे का वक्त गया, अजान का वक्त गया, नमाज का वक्त गया, फिर आ रहे हैं। कोशिश कीजिए, देखिए 1-2 लोगों की मजबूरी हो सकती है, 10 लोगों की मजबूरी हो सकती है, अल्हम्दुलिल्लाह 150 लोग हैं नेल्लूर में, मैं जानता हूँ, अनजान नहीं उतनी खबर है, 150 लोग हैं तकरीबन नेल्लूर में। क्या 150 लोगों में से ऐसे 5 लोग नहीं हैं जो 12-15 पर मस्जिद में आ जाएं? नहीं है क्या? कब कोशिश करेंगे? जुमा क्या है, जुमे को आप मामूली ना समझिए। आप अच्छा दुआ करते नहीं करते, परवरदिगार हज करा दे, करते नहीं करते, सब करते हैं ना। परवरदिगार इतना पैसा दे दे कि बेटियों की शादी करने के बाद, घर अपना खरीदने के बाद, सारे कर्ज देने के बाद मैं हज पे चला जाऊं, मैं हज पे चला जाऊं। भाई हज कहते ही उसे है जो कर्जा देने के बाद दिया जाया जाए। तवज्जो रखिएगा, हज पे कब जाया जाता है, जब कर्जे से फारिग हो जाओ। हज कोई करबला की ज़ियारत थोड़ी है, भाई हज के लिए है सारा कर्जा निपटा कराओ। करबला के लिए मेरे छठे इमाम ने फरमाया पैसा नहीं है उधार लेकर आओ, हम देंगे तुम्हारा कर्जा, हम अदा करेंगे तुम्हारा कर्जा। तो हज पे जाने की है ख्वाहिश है या नहीं है? कहाँ हज पे जाने की ख्वाहिश है तो हज पे कौन जाता है? जिसके पास पैसा है, जिसके पास पासपोर्ट है, जिसके पास सरवत है, जिसके पास दौलत है। मगर रसूलुल्लाह क्या कहते हैं, जो लोग मिस्कीन हैं उनका हज है जुमा। जो लोग मिस्कीन हैं उनका हज है जुमा, उनका हज है जुमा। भाई वो हाजी वो है जो साल में 1 बार जाते हैं, आप महीने में 4 बार आते हैं, आप उनमें फर्क है, वो भी नहीं आ पा रहे हैं। 2 जुमे 3 जुमे मुसलसल छूटते चले आते हैं। आपने क्यों बुलाया था? मुहर्रम तो 2 महीने के हैं भाई, मुहर्रम 2 महीने के हैं, साल भर तो मुहर्रम नहीं रहेंगे ना। क्यों बुलाया था आपने मौलाना साहब को? मौलाना साहब हमारी जुमे की नमाज होती है ना, मौलाना साहब जुमे की नमाज होती है, कहाँ होती है मुझे बताइए। मुझे तो लग रहा है 2-3 जुमे से ज़ोहर की नमाज होती है, तो ज़ोहर की नमाज तो आप आराम से बाकी भी पढ़ सकते हैं। कोशिश कीजिए बनाए मेहरबानी, जुमे का वक़ार बाकी रखिए। कुछ दुश्मनाने अहले बैत ने जुमे को पीछे डाल दिया है, जुमे को पीछे डाल दिया है। कहा भाई जुमा जो है मासूम पढ़ाएंगे, जुमा जो बिल्कुल बेकार दलीलें हैं, ये बिल्कुल बेकार दलीलें हैं। कुरान कह रहा है जो जुमे की आवाज सुनो कान में अपने कारोबार को बंद कर दो। कुरान ने ये नहीं कहा कि इमाम ज़माना के ज़हूर में जब जुमे की आवाज सुनोगे तो तुम कारोबार बंद करोगे, ऐसा नहीं कहा। फ्यूचर के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहा, कुरान हर जमाने के लिए आया है। जुमे का ख्याल रखिए, खास ख्याल रखिए आप लोग, ठीक है। तो नमाज में अगर अहले बैत ने दुरूद न भेजा, नमाज नहीं है। भैया दुरूद है क्या? दुरूद के कमाल 2-3 सुन लीजिए, मजलिस तमाम हो रही है। दुरूद के कमाल ये है कि एक शख्स कहता है कि मुझे कोई चीज नहीं मिल रही थी, एक उसकी कीमती चीज खो गई थी, कोई चीज नहीं मिल रही थी और मैं भूल गया कौन सी दुआ पढ़ूं, कौन सी दुआ पढ़ूं। बस मैं यही कहता रहा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बोला थोड़ी देर नहीं गुजरी थी कि मुझे मेरी वो चीज मिल गई। एक शख्स आया इमाम रजा के पास, सलाम पढ़िए मिलके, सुनिएगा दुरूद क्या है। एक शख्स आया इमाम रजा के पास, आने के बाद कहने लगा मौला मैं हज करने गया, मैं भूल गया क्या कहते हैं, मुझे कहते हैं ना लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। आप जाके पढ़ते हैं ना जो लोग हज को गए हैं, कब मौला मैं गया तवाफ कर रहा था, मैं भूल गया क्या कहना है, क्या पढ़ना है, सीगा कौन सा है, जुमला कौन सा है, मैं सब भूल गया, मुझे कुछ याद नहीं आया। बस मैं ये कहता रहा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरे मौला रज़ा ने फरमाया ऐ शख्स आज तक तुमने ऐसा कोई हज ही नहीं किया। सलाम अलैहि मोहम्मद
ہم کو خالی وقت میں درود بھیجنا ہے. آپ اس کے خود فائدے دیکھیں گے کیا کیا فائدے ہیں. جس نیت سے آپ درود پڑھیں گے وہ کام ہوگا آپ کا. ایک درود اور ایک استغفار دو چیزیں ایسی ہیں جس نیت سے پڑھیں گے آپ وہ فائدہ ہوگا. گھر کے لیے پڑھیں گے گھر ہوگا, اولاد کے لیے پڑھیں گے اولاد ہوگی, مال کے لیے پڑھیں گے وہ ملے گا, مگر ملے گا حلال کا. دیر بھی ہو سکتی ہے, یہ کوئی کریڈٹ بھی کا لون نہیں ہے جہاں سے 20% تو فوراً آپ کے 15 منٹ میں اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر ہو گیا. ایسا نہیں ہے, اللہ کے دیر ہوتی ہے نا, مگر دعا ضرور قبول ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ابھی مانگا اور ابھی مل گیا. اگر ابھی مانگ کے ابھی مل گیا تو آپ دوبارہ جلدی اللہ کے پاس جائیں گے کب؟ آپ بھول جائیں گے کون خدا, اب تو مل گیا. ہاں ہماری سب کی حالت یہ ہے, اب تو مل گیا. درود پڑھے, اس کے فائدے دیکھیں. چل رہے ہیں, گاڑی چلا رہے ہیں, سلوات پڑھتے ہوئے چلیں. بس میں بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں چھوڑیں. کہیں بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں چھوڑیں, درود پڑھیں. زیادہ سے زیادہ آل محمد سے درود پڑھیں. بھائی دیکھیں درود ہے کیا. ایک چیز بتا رہا ہوں آپ کو, بس مجلس تمام ایک ہی جملے پر. درود ہے کیا. لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی اگر پیغمبر اسلام جناب آدم سے بھی پہلے تھے تو سب سے آخر میں کیوں رکھے گئے. جناب آدم سے کہا گیا آدم تم اکیلے نہیں ہو, ہم نے تمہاری بچی ہوئی پسلیوں کی مٹی سے ایک عورت بنائی ہے. عورت کو سنبھال کے رکھیے, خیال رکھیے, آپ کی نوکرانی نہیں ہے بھائی. وہ عورت نوکرانی نہیں ہے. زمانہ اپنا آپ کا ذہن بدلے کہ عورت کی مدد کرنا گھر کے اندر یہ جو ہے غلامی نہیں کہلاتا ہے, محبت کہلاتا ہے. آپ کے لیے پورا گھر چھوڑ کر آئی ہے وہ. اگر آپ ہم کچھ کر دیں گے اس کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. بلکہ ہمارے جو علماء کرام ہیں ان کا عورتوں کے ساتھ کیا طریقہ ہوتا تھا. آیت اللہ خمینی کیا تھے, جب وہ کھانا کھانے بیٹھے, دیکھیے شاید مجلس آج بابا والی نہیں ہو رہی ہے مگر عمل کرنے والی ہو رہی ہے آج کی مجلس. آیت اللہ خمینی بیٹھے, لقمہ لیا, نمک کم تھا, زوجہ سے کہا پانی لے کر آؤ, وہ پانی لینے گئی, نمک اٹھایا, ان کے بھی سالن میں اپنے بھی سالن میں. کیوں؟ احساس نہ ہو, احساس نہ ہو. کیا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراض کرنا ہے, کیا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چتانا ہے. یہ مان لیجیے رسول خدا کی سیرت ہے, یہ سب رسول خدا کی سیرت ہے کہ وہ انہوں نے جو بتایا ہم کہ تمہارے لیے پورا گھر چھوڑ کر آئیے, بچوں کو پال رہی ہے, تمہیں پال رہی ہے. اگر عورت چاہے تو آپ سے آپ کے بچوں کو دودھ پلانے کا پیسہ لے سکتی ہے, اس پہ کوئی واجب نہیں ہے, پیسہ لے سکتی ہے آپ کی عورت اگر چاہے. مگر یہ اس کی محبت ہے, یہ اس کی مانگتا ہے, تکلیفیں برداشت کرتی ہے, کچھ نہیں مانگتی. مرد تو کچھ ایسے بھی ہیں جو مہر تو لکھوا دیتے ہیں, کبھی ادا بھی نہیں کرتے ہیں. جو ہے آپ کے نہیں, کڑی کڑی بھی باتیں ہیں, مگر سن لیجیے گا کڑی کڑی باتیں ہیں یہ. تو درود بھیجتے رہو, درود بھیجتے رہو. میں آ گیا ورنہ بہت دور چلی جائے گی بات. درود بھیجتے رہو, آل محمد پہ درود بھیجتے رہو. اس کا فائدہ کیا ہوگا. بھائی آدم تمہارے لیے عورت بنائی پسلی سے, یعنی پہلو برابر قریبی, کہیں اور سے نہیں, پہلو سے بنائی ہے نا. یہاں کی جو مٹی بچائی اس سے ہوا بنائی, ہم سب کی ماں جو ہے ہوا. تمہاری شادی کر دی, تمہارا عقد کر دیا. آدم چلے, بیوی کے پاس آواز آئی رکو, کیا ہوا, حق مہر ادا نہیں کرو گے. معبود یہ کیا ہوتا ہے کہ سوچا کے پاس جانے سے پہلے حق مہر دینا پڑتا ہے. فری میں نہیں آئی ہے آپ کی عورت, حق مہر دینا پڑتا ہے. یا تو سوچا معاف کر لے, کچھ لوگ زبردستی معاف کرواتے ہیں, یا تو سوچا معاف کر دے, ہے نا. حق مہر نہیں دو گے. معبود پیدا تو نے کیا, شادی تو نے کرائی, اب تو ہی بتا دے حق مہر کیا ہے. کہ تمہارا حق مہر کوئی سونا نہیں ہے, کوئی چاندی نہیں ہے, کوئی دولت نہیں ہے, کوئی زمین نہیں ہے, کوئی باغات نہیں ہے, بلکہ آل محمد پر 20 مرتبہ درود پڑھو. ہوا کے پاس چلے جاؤ. آدم سے کہا گیا کہ چلے جاؤ, نوح سے کہا گیا پریشان ہو, سفینہ پھنس گیا, آل محمد پہ درود بھیجو. ابراہیم آگ میں جا رہے ہو, ہاں بچنا ہے, آل محمد پہ درود بھیجو. سلوات پڑھے مل کے محمد قابل ہے. آل محمد فقط درود کے قابل ہے, دشمنی کے نہیں, دشمنی کے نہیں. ایک چیز بس مجلس تو تمام ہو گئی, مگر غور کیجیے, غور کیجیے. بہت ہاتھ ملوایا جا رہا ہے نا آپ کا. بھائی بنا لو, جان بنا لو, نفس بنا لو,
अभी नहीं पहुंचा? हाथ मिलाया जा रहा है। ईद मिलादुन नबी साथ में मनाओ 12 को। कहाँ मर गए वो लोग जो एक दिन के साथ हम ईद मिलादुन नबी मना रहे थे? वो कहाँ मर गए आज के दिन? क्या नबी उनके नबी नहीं है? क्यों हम अकेले रह गए नबी का जनाजा उठाने के लिए? जुमला कह दूं, वो विलादत पे थे, आज क्यों नहीं है? अरे जब इनके अब्बा जनाजे मेरा मौला लेकर बैठा रहा। कीजिए इत्तेहाद जरूरी है, मगर एक तरीके से भाई दर हुसैन पर आ रहे हैं तो इमाम हुसैन के खास मेहमान हैं, इज्जत दीजिए। कोई गैर शिया आ गया, उठाइए यहाँ सबसे आगे बिठाइए, सबसे आगे बिठाइए। मगर ये देखिए ऐसा नहीं कि हम तो उनके साथ हैं, वो हमारे कहीं साथ नहीं है। हर ईद मिलादुन नबी भी हम मना रहे हैं, हम उनके साथ फिलिस्तीन के मसले पे भी खड़े हुए हैं, हम उनके साथ बाबरी मस्जिद के मसले पे भी खड़े हुए हैं। ना वो आशूर वाले दिन हमारे साथ खड़े हैं, ना जन्नतुल बकी के मामले पे हमारे साथ खड़े हैं, ना आज अपने रसूल के जनाजे पे हमारे साथ खड़े हुए हैं। जिन्होंने कल औद के मैदान में रसूल को अकेला छोड़ा था, तो क्या वहीद है उनसे कि वो आज रसूल का जनाजा उठाएंगे, गम मनाएंगे? क्या वहीद है? कीजिए दोस्ती, अक़ल दी अल्लाह ने, सही और सालिम अक़ल दी है, इसे इस्तेमाल कीजिए, किससे की जाए किससे न की जाए। मैंने कहा अहले बैत के दुश्मन को पलट कर भी नहीं देखना, मुंह भी नहीं लगाना है अहले बैत के दुश्मन को। ये देखिए कि फकत वो हमसे फायदा उठा रहा है। कभी हमारे साथ आया है, कभी हमें हमारा दर्द दिल सुना है उसने या नहीं सुना है? अपने साथ वालों सुन लीजिए, मगर इतनी चीजों का ख्याल रखिए। रसूल अल्लाह पूरे आलम इस्लाम के रसूल है। आज जो रसूल अल्लाह का जनाजा उठाया जा रहा है, इसको बंद आज जो रसूल अल्लाह का जनाजा, फकत और फकत यहाँ वो लोग बैठे हुए हैं जो जनाबे सैयदा की दुआ, आज वो लोग बैठे हुए हैं जिनको जनाबे सैयदा ने दुआओं में मांगा है। मेरा रसूल जब तक जिंदा था तब भी अकेला था, जब शहादत हो गई तब भी अकेला था, आज 1400 साल हो गए आज भी अकेला है। हमारे अलावा कोई दम भरने वाला नहीं कि आए ये रसूल खुदा 1400 साल के बाद हमें अक्ल आ रही है तो हम आपका जनाजा उठाएंगे। बहुत तन्हा है हमारा रसूल, बहुत तन्हा है। रसूल अल्लाह को जो जहर लोग कहते हैं ना बदर में दिया गया था, कमजोर रिवायत है। असली रिवायत क्या है? अबू बकर और उमर की बेटी ने हफ्सा और आयशा ने जहर दिया था। रसूल अल्लाह ने इसको जहर को लेने के बाद कोई ऐसा दिन नहीं गया जिस दिन रसूल अल्लाह तड़पे ना हो, जिस दिन रसूल अल्लाह को तकलीफ ना हुई हो। फकत हमारा रसूल नहीं है, आलम इस्लाम का रसूल है। आज फकत शिया यतीम नहीं हो रहा है, पूरा आलम इस्लाम यतीम हो रहा है। आज फकत जनाब ज़हरा के सर से साया नहीं उठ रहा है बाप का, बल्कि पूरी उम्मत के सर से बाप का साया उठ रहा है। हाँ, कोई है जो आज पूछे है बीबी आज तुम्हारे बाबा को उठा लिया जाएगा, आज बाबा तुम्हारा रुखसत हो जाएगा, तुम्हारे दिल की कैफियत क्या है? तो मालूम है जनाब सैयदा क्या कहेंगी? मेरा बाबा जा रहा है, जाहिर सी बात है मेरा दिल रंजीदा है, जाहिर सी बात है कि मुझे गम है, जाहिर की बात है कि मैं रंजूर हूँ, मगर मैं कहूँगा कि ये जनाब सैयदा आपके बाप का जनाजा आपके सामने तो है ना, जनाजे में तीर तो नहीं है, जनाजा तीरों पर तो नहीं है। अगर आप चाहे तो बाप के सीने पे सर रख के थोड़ी देर आराम कर सकती है, कोई शिविर तो नहीं है, सांप को तालियां मारेगा, अरे कोई गोली तो नहीं है, सांप के कानों से कुछ मारे छीनेगा। आए बीबी आपकी 4 साल की पोती, आए सकीना मरने के बाद कभी बाबा का सीना मयसर न हुआ। अजरुकुम अल-ज़हरा, अजरुकुम अल-ज़हरा, जनाब सैयदा हम पुरसा देते हैं आपको, आपके उस बाप का, अरे जिसको हुसैन की शहादत सुन के हमेशा रोना आता था, जिसको हसन की शहादत सुन के हमेशा रोना आता था। आइए बीबी पुरसा लीजिए अपने वालिद बुजुर्गवार का, ए जनाब सैयदा आइए पुरसा लीजिए अपने बेटे हसन मुस्तफा का, जिसको जहरे हलाहल से शहीद कर दिया गया। ए बीबी उसका पुरसा
پرسہ دیتے ہیں کہ جو وضو کرنے بیٹھا جس نے پانی دہن میں رکھا اس کے جگر میں گیا 72 جگر کے ٹکڑے ہو گئے. اے بی بی ہم پرسہ دیتے ہیں جس کے 72 ٹکڑے جس کے جگر کے 72 ٹکڑے کر دیے گئے. اے بی بی اس کا پرسہ جس کو ایک نہیں 2 کفن ملے. اے بی بی مگر آپ کا ایک بیٹا اتنا غریب ہے کربلا میں ایک بھی کفن نہ دیا گیا. اجرکم اللہ زہرا ہاں زہر مل چکا ہے نا مولا کو زہر مل چکا ہے مہلت ملی. کل انشاءاللہ آپ کی خدمت کروں گا تفصیلی جناب امام حسن کے مسائل پڑھوں گا. بس ایک جملہ اس کے بعد زحمت تمام کر رہا ہوں. میرے مولا نے وہ شربت یا پانی اپنے دہن میں رکھا جیسے ہی سینے سے اترا مولا کے سینے میں اثر ہوا چہرے کا رنگ متغیر ہوا پورا رنگ سبز ہونے لگا. زہر لینے کے بعد انسان کا چہرہ یا تو پیلا پڑتا ہے زہر لینے کے بعد انسان کا چہرہ یا ہرا ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ امام حسن نے کہا آخری لمحات ہے اے ام فروا لاؤ میرے لال قاسم کو میرے سینے پر سلا دو. خدا آپ کا پرچہ قبول کرے سیدہ آپ کی آنکھوں کا قبول کرے. ایک مرتبہ اپنے سینے پہ لٹایا قاسم کی آنکھ کھل گئی. قاسم نے پوچھا بابا یہ آپ کا اتنا بدن گرم کیوں ہو رہا ہے؟ اجرکم اللہ زہرا اجرکم اللہ زہرا جگر کے 72 ٹکڑے ہوئے. میرے حسین کی میرے امام حسن کی روح پرواز کر گئی. لو بڑی شان سے جنازہ تیار ہوا جنت البقیع پہنچا. وہ ملعونہ عائشہ ایک خچر پر سوار ہوئی رومال سے اشارہ کیا نانا کے برابر میں دفن نہ ہونے دیں گے. پہلا تیر جو حسن کے جنازے پہ چلا اس کے بعد تیروں کی بارش ہوئی. تیر حسن کے جنازے پہ پھینکے گئے. حسن کا جنازہ لوٹ کر آیا. عزادارو آپ نے سنا ہوگا حسن امیر ہے حسن امیر ہے حسن امیر ہے آپ نے بہت سنا ہوگا. مگر یاد رہے جب کسی کا جنازہ اٹھتا ہے نا کوئی پھول لے کر آتا ہے کوئی پھول لے کر آتا ہے کوئی چادر لے کر آتا ہے کوئی پھول لے کر آتا ہے. یہ کیسا امیر ہے جس کے لیے لوگ تیر لا رہے تھے. حسن کے جنازے پہ تیر برسائے گئے. حسن کا جنازہ لوٹ کر واپس آیا. ایک مرتبہ زینب نے دیکھا جا کے حسین کو چومنے لگی. فضا نے پوچھا ہے بی بی کیا ہوا؟ جنازہ حسن کا واپس آیا ہے تم چوم حسین کو رہی ہو. کہے اماں آج تک سنا تھا حسن امیر ہے حسین غریب ہے. اماں جب میرے غریب کی حالت ہے اللہ جانے میرا غریب کیسا ہوگا. آئے کفن ملے گا یا نہیں آئے غسل ملے گا یا نہیں آئے کوئی جنازہ اٹھائے گا یا نہیں. میں کہوں گا بی بی کفن ملا مگر خواب کا ملا. جنازہ اٹھا مگر تیروں نے اٹھایا. غسل دیا مگر لہو کا غسل آیا. آئے رسول خدا آئے امام حسن انا للہ و انا الیہ راجعون. مات حسین